जिम्मेदार है इस मुल्क में जो 9 मई को हुआ है उन तमाम चीज़ों का, ये जिम्मेदार है तोड़ फोड़ का, ये जिम्मेदार है आग लगाने का। ये कैसा प्रोटेस्ट था, ये कैसा पुरअमन प्रोटेस्ट था जहां गाड़ियां जलाई गईं, जहां बसें जलाई गईं, जहां 8 करोड़ की वो बस जो बड़ी मुश्किल से कराची की आवाम के लिए पीपल्स बस सर्विस के नाम पर शुरू की गई, उसको जलाया गया, तोड़ा गया, मिसमार किया गया गाड़ियों को, शीशे तोड़े गए। जो दरिंदगी हमने 9 मई को देखी है वो बाकायदा प्लानिंग के साथ हुई है। और फिर जो हसास तनसीबात हैं उनकी तरफ बाकायदा प्लानिंग से रुख करवाया गया। बाकायदा वीडियोस हैं जहां पीटीआई के अहम पोजीशन पर फाइज लोग ये कह रहे हैं कि फलानी जगह पहुंचो, फलानी जगह जाना है, फलानी जगह अटैक करना है। पाकिस्तान के परचम को नजरे आतिश किया गया, जिंदा जानवरों को जलाया गया। ये दरिंदगी नहीं तो और क्या है? ये पुरअमन एहतजाज है। हम पुरअमन एहतजाज की कभी मुखालफत नहीं करते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो खुद एहतजाज में यकीन रखती है, ये हमारा जमहूरी आईनी हक है। हमने जब एहतजाज किया पुरअमन रहकर किया, जेलों को देखा, लाठियां खाई, पुरतशद्दुद तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान के साथ डील किया गया। दूर क्या जाते हैं, इमरान न्याजी की अपनी हुकूमत में हमारे साथ ये हुआ। जब जब हमारी लीडर्स की पेशी लगती थी नैब में, जो बड़ी फखरिया अंदाज में कहता था कि हम इनको छोड़ेंगे नहीं और हमने इसको पकड़ लिया है और इनको सजा होगी, ये प्रिडिक्शन भी देता था। उन पेशियों पर हमारे लोगों के साथ, हमारे सिटिंग एमएनएस के साथ पुरतशद्दुद रवैया अख्तियार किया गया है, मगर हमने आगे से कोई रिएक्ट नहीं किया। हमने पुरअमन तरीके से एहतजाज को भी जारी रखा और हमने आईनी और कानूनी रास्तों को इख्तियार किया जब जब हमने किसी सिटिंग गवर्नमेंट की मुखालफत की, चाहे वो ये इमरान न्याजी की शक्ल में एक डिक्टेटर हो या फिर वर्दी में जनरल मुशर्रफ या उससे पहले जनरल ज़िया हो। आप सब जानते हैं कि हमारी तारीख में कहीं तशद्दुद नहीं है किसी भी एहतजाज के अंदर, लेकिन पीटीआई ने जिस तरीके की शरपसंदी को फ़रोग़ दिया वो काबिल मज़म्मत ही नहीं, काबिल अफसोस और शर्मनाक है। और आज भी ये इमरान न्याजी कॉल दे रहा है जिहाद की। इसको पता होना चाहिए कि जिहाद में और फसाद में फ़र्क होता है, और इस तरीके की कॉल देकर ये इस्लाम के अंदर जो जिहाद है उस डेफिनेशन से भी खिलवाड़ कर रहा है। ये फसाद फैला रहा है। ये कोई जिहाद नहीं है, ये फसाद है, ये सिर्फ फसाद है। ये फसाद नहीं तो और क्या है कि आपके शहीद जो फौजियों ने कुर्बानियां दी, उनकी जो यादगार है उनको मिसमार किया गया, उनको नुकसान पहुंचाया गया। एमएम आलम साहब जो अब इस दुनिया में नहीं, लेकिन उनकी जो कारनामे हैं वो हमारे साथ हमेशा रहेंगे। 6 दुश्मन के जहाज गिराए थे उन्होंने हमारी जो जंग थी उसमें, और जो उनकी यादगार थी उसको अटैक किया गया जानकर। क्या मैसेज दे रहे थे पीटीआई के लोग? क्या मैसेज दे रहा था पीटीआई का लीडर इमरान? क्या वो बताना चाह रहा था पाकिस्तान को कि पाकिस्तान के अंदर शोहदा की कदर नहीं? ये शायद उसकी भूल है। पाकिस्तान के अंदर शोहदा की वही कदर है जो किसी भी बाशऊर और होशमंद कौम को होनी चाहिए। हम अपने शोहदा की कुर्बानियों की कदर करते हैं, उनकी जो अचीवमेंट्स हैं उनको कदर की निगाह से देखते हैं। जिस तरीके से हमारे फौजी अफसरान की यादगार को, जिस तरीके से एमएम आलम साहब की अचीवमेंट को, जिस तरीके से पाकिस्तान के परचम को, जिना हाउस को और दीगर सेंसिटिव इंस्टॉलेशंस पर हमला किया गया, इसकी हम सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। हम पाकिस्तान के कौमी नगमे गाकर बड़े हुए हैं,
हमारे आज भी जहनों में पाकिस्तान की जो एक नेशनल स्पिरिट है वो ताज़ा है। ये इमरान ना समझे कि सियासी इख्तलाफ कभी इतना खुदा न खास्ता हो जाएगा कि हम अपने मुल्क की बात नहीं करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो मिसाल कायम की थी जब पाकिस्तान खपे का नारा लगाया था। एन उस वक्त जब हमारी मोहतरम प्यारी बहन शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को शहीद किया गया, जिस बेदर्दी से उनको शहीद किया गया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान को शहीद किया गया, उस जगह को धोया गया जहां शहीद मोहतरमा शहीद की गई थी। पाकिस्तान में ना सिर्फ पीपल्स पार्टी के कारकुनान बल्कि कई ऐसे लोगों ने रिएक्ट किया जिन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हुआ। लेकिन एन उस वक्त सदर आसिफ अली जरदारी साहब, जो उस वक्त पाकिस्तान के सदर भी नहीं थे, अपोजिशन में थे और एक डिक्टेटर का कब्जा था मुल्क के ऊपर, एन उस वक्त सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा पाकिस्तान खपे, पाकिस्तान को कोई नुकसान ना हो। अगर जरदारी साहब चाहते, जैसे कि हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने हालिया अपनी कौमी असम्बली में खिताब के दौरान भी कहा कि अगर हम चाहते, अगर पीपल्स पार्टी चाहती, अगर वो बेटा जिसने अपनी माँ के लाश को कांधा दिया, अगर वो नौजवान खून ये चाहता कि अपनी माँ का बदला वो इस्लामाबाद में बैठे डिक्टेटर से ले, तो कोई उसे रोक सकता था? कोई उन जज्बात को रोक सकता था? कोई नहीं रोक सकता था। लेकिन उस वक्त भी आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा पाकिस्तान खपे, और जो नुकसान हुआ उसकी मजम्मत की। जिसने भी उस मौके का फायदा उठाया उसकी मजम्मत की। और आपको याद होगा कि उस वक्त केसेस भी बने, लोगों को गिरफ्तार भी किया गया, और उसके हमने कभी भी इसमें हम रुकावट नहीं बने, चाहे वो कोई भी हो, हम कभी उस प्रोसेस में रुकावट नहीं बने, क्योंकि पाकिस्तान का नुकसान हमारा नुकसान है। पाकिस्तान के ऊपर उठने वाली हर मैली नज़र हम अपने ऊपर उठने वाली मैली नज़र तस्वुर करते हैं। और यही वजह है कि आपको पता है कि जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बतौर फॉरेन मिनिस्टर बाहर गए और उन पर सवाल किसी फॉरेन पॉलिसी का पिछली हुकूमत के हवाले से उठाया गया, तो उन्होंने दिफा किया उस वक्त के जो वजीर आजम थे, जो कि आज साबिक वजीर आजम है, जिनको हजम नहीं हो रहा साहब का होना, उनका भी दिफा किया। और उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के हर मामले का दिफा करेंगे, वहां पॉलिटिकल डिफरेंस को नहीं लाते। लेकिन उसके बरक्स जब जब इमरान नियाजी बतौर वजीर आजम पाकिस्तान से बाहर गया, तो उसने वहां जाकर भी पाकिस्तान के अंदर सियासी क़यादत को जलील करने की कोशिश की। इज्जत और जिल्लत तो अल्लाह के हाथ में है। ये जो छोटा शख्स एक बड़े ओहदे पर फाइज था, ये वहां जाकर भी पाकिस्तान की सियासी क़यादत को निशाना बनाता था और इनको बुरे अल्फाज से याद करता था। भाई क्या गरज है किसी और मुल्क का आपके अंदर होने, आपके अंदरूनी मामलात पर? तुम्हें क्या जरूरत थी कि तुम जाकर पाकिस्तान के लोगों को वहां पर बुरा भला कहो? लेकिन फिर समझ में आता है ना कि इस शख्स को ना अपने लोगों की कदर है, ना अपने पाकिस्तानियों का एहतराम है, और ना उस पाकिस्तानी का एहतराम था जो लंदन में मेयर का इलेक्शन लड़ रहा था, जिस पर हमने फख्र किया। सादिक खान जो वहां पर मेयर का इलेक्शन लड़ रहा था, हमारे लिए एक फख्र की बात थी कि एक पाकिस्तानी मुसलमान मेयर का इलेक्शन लड़ रहा है, एक बड़ी बात थी। लेकिन इमरान नियाजी ने उसकी मुखालफत की और उसके सामने खड़े हुए शख्स को जाके सपोर्ट किया। तो आप इसका हुब्बुल वतनी का जज्बा इसी से अंदाजा लगा लें। और जिन लोगों की आंख पे आज भी पर्दा है, मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवस्सुत से उनसे भी ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि खुदारा इस घमंडी आदमी को फॉलो करना छोड़ दें। ये सिर्फ आपको तबाही के रास्ते पर ले जा रहा है, और वो भी सिर्फ अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए, सिर्फ अपने अज़ाइम के हुसूल के लिए ये आपको इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान में आग लगाने के लिए आपको इस्तेमाल कर रहा है, पाकिस्तान में बर्बादी फैलाने के लिए आपको इस्तेमाल कर रहा है। वगरना अगर इसे आपका इतना दर्द होता
تو یہ اون کرتا نا یہ ساری چیزیں. عدالت میں تو اس نے کہا مجھے پتہ ہی نہیں کیا ہوا. اس نے تو لا تعلقی کا اظہار کیا ہے ان تمام کارروائیوں سے. پہلے اکساتا ہے پھر پیچھے ہٹ جاتا ہے. تو اس طرح کے شخص کو فالو کرنے والوں کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے, ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے, اور اس شخص کو آج بھی ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر ڈائیلاگ ہی تمام مسائل کا حل ہے. ڈائیلاگ سے ایک ٹیبل پہ بیٹھ کر اپنے ذاتی اور جو سیاسی اختلافات ہیں وہ بھلا کر پاکستان کی میں استحکام اور پاکستان کی بقا کے لیے ہمیں بیٹھنا پڑے گا. ہمیں یہ بھول جانا ہوگا کہ کس سے ہمارا کیا اختلاف ہے. تو عمران نیازی اب اس فتنہ پرستی, اس فساد کی پروموشن سے باز آئیں اور کوشش کریں کہ پاکستان کے اندر امن میں اپنا حصہ ڈالیں, پاکستان کے اندر استحکام میں اپنا حصہ ڈالیں, نہ کہ پاکستان کے اندر جس طرح کی غنڈہ گردی یہ پروموٹ کر رہے ہیں اس میں اپنا حصہ ڈالیں. اور اگر ایسا وہ کرتے رہیں گے تو پھر ہمیں بھی بار بار یہ کہنا پڑے گا کہ پاکستان کے اندر جو شرپسندی پھیلا رہا ہے, جو دہشت گردی پھیلا رہا ہے, اس کو قانون کے ذریعے آڑے ہاتھوں لینے کی ضرورت ہے. آج ہے, کل ہے, اور آئندہ بھی اگر ایسے واقعات ہوں گے تو لینی ہوگی. پہلے مرتضی صاحب بات کریں, پھر ہم سوالات لے لیتے ہیں. زیادہ تر باتیں شادیہ بی بی نے کر لی. میں صرف گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ عمران خان کی ایما پر جو پی ٹی آئی کے شرپسند عناصر نے کیا وہ احتجاج نہیں تھا, وہ دہشت گردی تھی. اور میں ساری قوم کا شکر گزار ہوں کہ 9 مئی کے واقعات کو جس طریقے سے اس جھتھے کی کارروائی کو, ان دہشت گردوں کی کارروائی کو, جس طرح کی کارروائی کے بارے میں شاید مودی سوچتا ہے, بھارت سوچتی ہے, پاکستان کے دشمن سوچتے ہیں, اس کو ساری قوم نے من حیث القوم کنڈیم کیا, اس کو ریجیکٹ کیا, جس کے لیے میں ساری قوم کا شکر گزار ہوں. میں ان تمام شرپسند عناصر کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اگر آپ اپنے آپ کو سیاسی کارکن کہتے ہیں, اگر آپ اپنے آپ کو سیاست کرنے پر بلیو کرتے ہیں, تو آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر تحریک انصاف سے پہلے لفظ استعمال ہوا ہے پاکستان. اور جیسا شادیہ بی بی نے کہا, پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. پاکستان پھلے گا پھولے گا, ہم سب پھلیں گے پھولیں گے. پاکستان مضبوط ہوگا, مستحکم ہوگا, ہمارے ادارے مضبوط ہوں گے, مستحکم ہوں گے, ہم مضبوط ہوں گے, ہم مستحکم ہوں گے, ہماری عوام مستحکم ہوگی. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مشکل وقت میں اپنی انا کی خاطر, اپنی ذات کی خاطر, اپنی ریاست کو آپ نقصان نہیں پہنچاتے ہیں, اپنے ملک کو, اپنے اداروں کو آپ نقصان نہیں پہنچاتے. دوسری بات میں یہ کرنا چاہوں گا, اور یہ تمام ان لوگوں سے جو اس کلٹ کو فالو کرتے ہیں, کہ دنیا بھر میں جو سیاسی قیادت رہی ہے وہ اپنے عمل سے, اپنے کام سے, اپنی کاوشوں سے ثابت کرتی ہے کہ میں آپ کا لیڈر ہوں. وہ مشکلات کو خود جھیلتی ہے, پابند سلاسل بھی ہوتی ہے, جیلوں میں بھی جاتی ہے, گرفتاریوں کا سامنا کرتی ہے. وہ قیادت دنیا کی تاریخ میں یہ مثال نہیں ملتی کہ قائد اپنے آپ کو چھڑا کے وی آئی پی پروٹوکول میں مرسیڈیز بینز میں بیٹھ کے اپنے گھر چلے جاتا ہے اور آپ کو کہتا ہے بھائی تم گرفتار ہو جاؤ. خود وہ پروٹوکول میں پولیس لائنز کے گھر میں رہتا ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرتا ہے, اپنے گھر والوں کے ساتھ گپ شپ کرتا ہے, اور کمپنی کے لیے بھی لوگ, کمپنی کے لیے ٹھاٹ سے آرام سے عیش کیجئے. اور ایک عام آدمی جو ہے اس کو وہ کہتا ہے تم گرفتار ہو جاؤ. میں لوگوں کو یہ آئینہ دکھانا چاہتا ہوں. شاہ محمود قریشی, فواد چودھری, یہ جتنے بھی سیاسی ان کے لیڈران ہیں, قابرین ہیں, ان کو بھی یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ وہ اس ایک شخص کی انا کی خاطر, اس کی محبت کی خاطر, اس کے اقتدار کی خاطر, اس عمران کی خاطر پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے نکلے تھے. اور وہ عمران اتنا خود غرض ہے, اس کو اپنی ذات سے اتنا عشق ہے
اتنا عشق ہے کہ وہ اپنے آپ کو چھڑا لیتا ہے اور باقیوں کہتے ہیں ان کو رکھنے دیں. اگر وہ بہادر تھا, لیڈر تھا, تو وہ کہتا کہ سر میں اس وقت تک گھر نہیں جاؤں گا, میں زمان پارک کے دہشت گردوں کے ساتھ جا کے نہیں بیٹھوں گا جب تک آپ میرے سیاسی کارکنان کو نہیں چھوڑتے. میں عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں, جو شخص اپنے لوگوں کا نہیں ہے وہاں 22 کروڑ عوام کا کیسے ہوگا. اپنی ذات, میں اور اس میں کا ایک حل تو دیکھ لیا آپ نے کہ ساری قوم یکسوئی کے ساتھ اس کو کنڈیم کر رہی ہے. میں چیف جسٹس صاحب کو ایک گزارش کرنا چاہوں گا, یہ سارا مسئلہ ہی عمران خان کی ذات کا ہے نا. ویلکم, گڈ ٹو سی یو, تھینک یو ویری مچ, گڈ لک. گڈ لک, آل دا بیسٹ. اچھی بات ہے, لیکن صرف عمران خان کے لیے نہیں ہونا چاہیے, سب کے لیے پھر ہونا چاہیے. اور اسپیشلی اگر کوئی شخص جس کے اوپر 190 ملین پاؤنڈ کی کرپشن کا الزام ہو, غالباً کوئی 60-70 کروڑ روپے, 60-70 ارب روپے بنتے ہیں, یہ اس کا الزام اس آدمی کے اوپر جو اعتراف کر رہا ہے کہ ہاں یہ میں نے کیا, لیکن پیسہ تو پاکستان میں ہی رہا نا. اس کو اگر آپ یہ کلمات سے نوازتے ہیں, اچھی بات ہے, سب کے ساتھ پھر یہی ہونا چاہیے. میں گزارش یہ کروں گا کہ عمران خان ایک درخواست دیں, اور درخواست میں چیف جسٹس صاحب کو گزارش کریں کہ آپ نادرا کو ڈائریکشن دیں کہ اپنے CNIC ریکارڈ میں عمران خان نیازی ہٹا کے وزیر اعظم میرا نام لکھ دیں. بس یہ حل ہے, اب اور کچھ نہیں ہے, تاکہ وہ اس کی مطلب مسئلہ حل ہونا اب کہ بس وزیر اعظم, کیونکہ نیازی بھی وہ نہیں لکھتے, جی یہ بھی ان کا آفیشیل نام ہے. وزیر اعظم ان کا نام رکھ دیا جائے. اور آپ تمام صحافی دوستوں سے بھی میں آپ کو گزارش یہی کروں بولنا گا, پڑے گا پھر. جب آپ ان کی پریس کانفرنس اٹینڈ کریں آپ کے وزیر اعظم, خوش ہوگا وہ چشمے لگا کے نا, کالا چشمہ, کالا چشمہ لگا کے دن کی روشنی میں تقریر بھی کرتے ہیں, تصویر پڑھ رہا ہوتا ہے, رات میں بھی کالا چشمہ. تو میرے خیال میں اس کا حل یہی ہے, بجائے اس کے وہ جنا اس پہ اٹیک کروائیں, کسی چیک پوسٹ پر اٹیک کرائیں, ہماری بسوں کو, گاڑیوں کو, لوگوں کی موٹر بائکس کو. مجھے آج پتہ چلا کسی صحافی دوست کی بھی موٹر بائک کو نظر آتش کیا گیا ہے شارع فیصل. ٹیریبل, اس غریب آدمی, ٹیریبل. اس آدمی نے 4 سال اقتدار میں رہا, تو میڈیا ورکرز کی تو ایسی کی تیسی کی. اس سے پوچھو ہے غریب آدمی کو موٹر بائک لینے کے لیے کتنی تگ و دو کرنی پڑتی ہے. تمہارے پاس تو جائیداد ماشاءاللہ زمان ہے, بنی گالا بھی اور پتہ نہیں کیا کیا اور ہے. اس غریب آدمی کی, اس بہادر میڈیا ورکر کی, جو کہ آپ کی کوریج کے لیے آیا ہوا تھا بائی دا وے, اس کی موٹر بائک جلا دی. اس کا صرف مجھے اب حل یہی نظر آتا ہے کہ ہم سب التجا کریں چیف جسٹس صاحب کو یہ کہیں کہ سر نادرا ویسے تو نام چینج نہیں کرے گی, تو اس میں اگر آپ حکم صادر فرما دیں کہ وزیر اعظم, بلکہ اور تھوڑا اس کو آسان ہے, میرے وزیر اعظم, جو لکھوانا ہے لکھوا لیں نادرا کے کارڈ میں. ہم گھسیں سامنے گھسیں, ہم کہیں میرے وزیر اعظم, کیونکہ یہی اب مجھے ان کی انا کا حل نظر آتا ہے. میں لوگوں کو یہ صرف گزارش کرنا چاہوں گا کہ وہ ہمارے بڑے بوڑھے کہتے تھے نا, اپنی ذات سے عشق ہے سچا, باقی سب افسانے ہیں. عمران خان صاحب نے اپنے اعمال سے ثابت کیا ہے کہ ان کا انٹرسٹ صرف اپنی ذات ہے, ان کا انٹرسٹ ان کی اپنی اقتدار ہے, اپنی جو حوث ہے وہ چیزوں, ان کا انٹرسٹ نہ پاکستان سے ہے, نہ پاکستان کے اداروں سے ہے, اور نہ پاکستان کی عوام سے ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس فتنے کو جس طرح پہلے ہم نے 18-19 سال ریجیکٹ کیا تھا, اسی ریجیکشن کو اب کنٹینیو کرنے کی ضرورت ہے کہ اب یہ فیصلہ یہ 22 کروڑ عوام کرے گی, عمران خان صاحب اور وظیفے نہیں کریں گے. اچھا ابھی یہ بتائیں کہ جیسے آپ نے کہا کہ عمران خان یہ اس مسئلے کا جو حل ہے وہ بات چیت ہے, اب بات چیت کس سے ہوگی؟ عمران خان سے ہوگی, شاہ محمود قریشی سے ہوگی, کس سے ہوگی؟ اس میں کیا آپ ابھی بھی بات چیت کریں گے عمران خان سے؟ اتنا پوچھنا کہاں پہ پوچھی بیٹھو بیٹھ گئے تھا. میں میر صاحب نے جو بات تھی, میرے وزیر اعظم جو ہے عمران خان جو ہے میرا وزیر اعظم, میرے خوبصورت وزیر اعظم کر دیتے ہیں, ہینڈسم, خوبصورت وزیر اعظم, کپتان کرکٹ, سابقہ کپتان. اس میں یہ جو حالیہ واقعات تھے اس میں نہ پشیمانی کا اظہار کیا ہے,
ना उस पर मजम्मत की है। रहनुमा पीपल्स पार्टी मुर्तजा वहाब वफाकी वजीर शाजिया मरी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमारे लीडर्स की पेशी लगती थी नैब में जी नाज़रीन, आपको बताते चलें कि कराची में इस वक्त तर्जुमान सिंध मुर्तजा वहाब और वफाकी वजीर शाजिया मरी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। इस मौके पर शाजिया मरी का कहना था कि पाकिस्तान पहले है, सियासत बाद में। शरपसंद जत्थे सरकारी इमलाक पर हमला आवर हुए। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए उर्दू न्यूज़ नेटवर्क।